सैलाबी बारिशों और दरियाए रावी समेत सतलुज और चनाब में भारत की जानिब से लाखों क्यूसेक पानी छोड़े जाने के बाद पंजाब में जहां एक तरफ 20 लाख अफराद बेघर और मुतासिर हुए हैं, वहीं दूसरी जानिब 2200 से जायद देहात भी ज़ेर आब आए हैं, जहां पर चावल, कपास, गन्ने और मकई की खड़ी फसलों के अलावा सब्जियों और फलों की काश्त भी एक वसी पैमाने पर शदीद मुतासिर हुई है। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के इब्तदाई तखमीने के मुताबिक 15 से 20 लाख एकड़ ज़रई रकबा पंजाब में सैलाब से मुतासिर हुआ है और सबसे ज़्यादा नुकसान चावल की फसल का बताया जा रहा है, जिसकी इस साल बम्पर क्रॉप मुतवक्के थी। इसके साथ साथ बड़े पैमाने पर मवेशियों की हलाकतों के हवाले से भी किसानों पर मुआशी तबाही का बोझ ज़्यादा बढ़ने और अगले सीज़न की काश्त के लिए उनके पास फंड्स ना होने की एक परेशान कुन सूरत हाल पर भी अभी से बहुत बात हो रही है। सैलाब की वजह से ज़रई नुकसान एक ऐसे वक्त में हुआ है कि जब गुज़िश्ता माली साल में ज़रई शोबे की ग्रोथ 0.6% रही, जबकि गंदम की फसल में 10% कमी रिकॉर्ड की गई थी। मौजूदा सैलाबी सूरत हाल में आज का किसान कितना परेशान है और ज़रई शोबा मुतासिर होने से दिनों में खुराक और अजनास का बहरान कितना संगीन हो सकता है, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ऑल पाकिस्तान किसान फाउंडेशन के चेयरमैन सैयद महमूद बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब। जी वालेकुम शिफा। बहुत शुक्रिया बुखारी साहब, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये बताइए कि आपके अंदाजे के मुताबिक पंजाब में सैलाब से कितना ज़रई रकबा जो है तकरीबन मुतासिर हुआ है? जी शिफा, हमारे अंदाजे के मुताबिक कम से कम भी 25 लाख एकड़ जो है वो मुतासर हो चुका है और अभी जो है वो आपके रहीम यार खान और ये पट्टी में कल या परसों तक ये पहुंचेगा रेला, जो अभी हेड मोहम्मद वाला में इकट्ठा हो रहा है। और उसके बाद फिर आपने तबाही के मनाजिर तो खुद मीडिया ने दिखाए हैं कि किस तरह से जो है वो ठीक है, इसमें किसान ही इफेक्ट हुआ। ठीक है। अच्छा, अब इधर ही आ रहे थे हम। बुखारी साहब ये बताइए कि ऐसी सूरत हाल जब सैलाबी होती है तो किसान के कुछ मसाइल तो हमने बताए कि भाई उसकी खड़ी फसल जो है वो उसका नुकसान हुआ, उसके जानवरों का नुकसान हुआ। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा ब्रेक डाउन करके बताएं कि किसान ने कहाँ कहाँ पर इन्वेस्ट किया हुआ होता है जो कि सैलाब से मुतासिर हो जाती है सारी सूरत हाल, ज़रा आगाह कर सकें अगर आप हमें। जी शिफा, देखें आप, किसान की जो है वो कुल कायनात जो है वो उसकी वही खेती बाड़ी होती है। उसके जो जानवर होते हैं, भैंस है, गाय है, बकरी है, भेड़ है, और ये उसका असासा होते हैं। और वो बेचारा तो अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ते लड़ते मर जाता है और उसको उसका जो है वो कभी भी बेनिफिट नहीं मिला। इन 76 सालों के अंदर अगर मैं ये कहूँ कि किसान कभी खुशहाल हुआ, अगर वो एक फसल में खुशहाल हुआ तो अगले में हुकूमती पॉलिसियों से इतना बदहाल हो जाता है कि वो रही सही कसर भी जो है वो ख़त्म हो जाती है। अभी आप देखें कि किसानों की तकरीबन कोई 24-25 लाख एकड़ पे खड़ी फसलें जो हैं वो तबाह हुई। उसके अंदर आपकी कपास तबाह हुई, उसमें आपके चावल जो है वो तबाह हुए, उसमें आपका चारा तबाह हुआ, उसमें आपकी जो है वो गन्ना, अभी जो जिस एरिया में पानी आ रहा है उसमें गन्ना है। जब वहाँ पे 4-4 फीट पानी खड़ा हो जाएगा और वो कुछ दिन खड़ा होगा तो फिर गन्ना भी, वो हालांकि सख्त जान फसल होती है तो वो भी सरवाइव नहीं कर सकती। अब सूरत हाल जो है वो देखें, कहते हैं कुदरती आफात से लड़ा नहीं जा सकता, लेकिन ये कि बर वक्त इकदामात करने से उसकी नुकसानात में कमी की जा सकती है। मैं देख रहा था कि बहुत से ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे हर वक्त बारिशें होती हैं, और आपके बांग्लादेश में देख लें, आपके सिंगापुर में देख लें और दीगर, और समझ नहीं आती कि वो लोग किस तरह से उसको मैनेज करते हैं। और हमारे जो यहाँ पे जितने भी अरबाब इख्तियार हैं या इदारे हैं, वो इस तरफ तवज्जो नहीं देते, वो ठीक है। सिर्फ अपने पेट को आगे रखते हैं। अच्छा, जिसकी वजह से जो ये सारी खराबियां पैदा होती हैं और मारा आखिर में किसान जाता है। उसका जानवर गया, उसका घर मसमार हुआ, उसकी वो जो जानवरों के खड़े होने का खोला था वो खत्म हुआ, उसके चारा खत्म हुआ, उसके वो जो दाने थे शिफा, जो उन्होंने एक साल के लिए अपनी वो रखे हुए थे, वो दाने भी जो है वो बह गए। उनके जो ट्यूबवेल लगे हुए थे, आप अंदाजा नहीं कर सकती कि ये कर्ब और वो उनकी जो बेबसी और कस्मा पुरसी का जो आलम है, और ये इन हुकूमतों के अंदर वो कैपेबिलिटी है नहीं।
وہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ اس کو جو ہے وہ صحیح طور پہ مینیج کر سکیں اچھا سوائے فوٹو سیشن کے. ٹھیک ہے. اچھا بخاری صاحب جی یہ بتائیے کہ اب اگر آپ کے مطابق 25 لاکھ ایکڑ کی جو رقبہ ہے وہ متاثر ہوا ہے تو کیا ہم کسی غذائی قلت کی طرف یا غذائی ایک ایمرجنسی کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور کیا پھر گورنمنٹ کو فوڈ اینڈ گرین ایمرجنسی لگانی چاہیے؟ کیا کرنا چاہیے حکومت کو، اور آنے والے وقت ہمارے لیے، قوم کے لیے جی بالکل. مطلب کیا کس قسم کے پیغامات لے کر آ رہا ہے اگلا آنے والا وقت؟ جی شفا، آپ نے بہت اہم سوال کیا ہے. اس پورے گفتگو کا جو مین نقطہ ہے وہ یہی ہے کہ آنے والا وقت دیکھیں. پہلے یہ ہے کہ ایک ڈیزاسٹر ہوا اور اس میں جو ہے وہ یہ سارا کچھ ہو گیا. اب حکومت جو ہے وہ ایمرجنسی نافذ کرے، جو ہے ذریعہ ایمرجنسی نافذ کرے، تمام سکیمز ختم کر دے. یہ ٹریکٹر ہے، یہ سپر سیڈر ہے، یہ کسان کارڈ ہے، یہ فلاں ہے، یہ ختم کر دے. ایون کہ جو ترقیاتی کاموں کے لیے فنڈز رکھے ہوئے ہیں، اگر وہ پاکستان کو ایک ذریع اس سے فوڈ سیکیورٹی کے خطرے سے نکالنا چاہتے ہیں، تو اس وقت بہترین ٹائم ہے انویسٹ کرنے کا کہ جو کسان کو جو نقصان ہوا ہے. شفا میں آپ کو یاد کرا دوں کہ 2022 کے اندر سیلاب آیا تھا. اقوام متحدہ نے رپورٹ کیا کہ جی $10,000 کا فصلوں کا نقصان ہوا کسانوں کا، اور کسی جو ہے وہ حکومت نے جو ہے وہ ان کے اوپر دست شفقت نہیں رکھا. اس وقت بلاول صاحب نے بھی بہت باتیں کی، اور یہ موجودہ حکومت ہی تھی، یہ نگران تھی، تو انہوں نے بھی بہت باتیں کی، لیکن یہ صرف ایک طفل اور تسلیے. اب سوال، آپشنز گورنمنٹ کے پاس بھی دو قسم کے ہیں. ایک ہے کہ غذائی ایمرجنسی لگائی جائے، اور ایک ہے کہ کسان کو ایمرجنسی پیکج دیا جائے. یا دونوں چیزیں کی جائیں، اور کیا دونوں چیزیں کرنے کی ہماری حکومت میں سخت ہے؟ جی شفا، میں آپ کو بتا رہا تھا کہ 2022 میں چونکہ ہمیں فصلوں کا ریٹ اچھا مل رہا تھا، تو اس لیے جو ہے وہ کسان نے خود سے سروائیو جو ہے وہ کیا. کوئی حکومت نے اس وقت بھی سوائے باتوں کے کوئی مدد نہیں کی کسان کی. لیکن اب چونکہ گندم کے اندر پنجاب حکومت نے مار ڈالا کسان کو، اور کسان کے اندر یہ سخت رہی نہیں ہے کہ وہ ایک نقصان فصل جو برداشت بیجی کریں. ہوئی تھی، جو چاول کی فصل بالکل تیار تھی، اور وہ اپنا اس کو پہ اس کے نے انویسٹ کیا ہوا تھا، آپ نے پوچھا، اس نے کھاد لگائی، اس نے پیسٹیسائڈ لگائی، اس نے ڈیزل خرچ کیا، کلٹیویشن پہ خرچ کیا. اب اس کا وقت تھا کہ وہ اسے ریٹرن ہونا تھا، تو وہ مارا گیا. اب تو حکومت کو سنجیدہ کوشش کرنی چاہیے، کوئی اشتہاری کوشش نہیں کرنی چاہیے. خدا کا واسطہ دے کے آپ کے پروگرام سے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ان کو ان کے نقصان کا صحیح طور پر ازالہ یہ کریں. آج آپ کے میڈیا نے رپورٹ کیا کہ $1900 جو ہے وہ ریٹ بڑھا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ اور کسان کو کیا ملا؟ کسان کو تو $2000 ملا تھا. اب سبزیاں آپ کی مہنگی ہوں گی، آپ دیکھیں، آپ کے چاول مہنگے ہوں گے، آپ کی دیگر جو اناج ہے وہ مہنگا ہوگا. بخاری صاحب کوئکلی یہ بتائیے، مثال کے طور پہ 3 کھانے کے آئٹمز مجھے بتائیے کہ جن کی آج قیمت کچھ ہے، اور آج سے 2 مہینے بعد یا 1 مہینے یا 15 دن بعد وہ کس حد تک بڑھ جائے گی؟ دیکھیں، گندم آپ کی بڑھے گی، آپ کی جو ہے وہ سبزیاں بڑھیں گی، آپ کے کھانے پینے کی اشیاء بھی بڑھیں گی. آپ وہ جو اتنے یعنی 15 لاکھ تو جو ریسکیو کیا ہے، یعنی ریسکیو، اور پھر ان کے پاس تو جو دانے تھے وہ بھی ختم ہو گئے. وہ جب لیں گے، مارکیٹ کے اندر آئیں گے، سودا صرف لیں گے اپنے، جب وہ گھروں کو واپس جائیں گے، تو آپ دیکھیے گا کہ یہ ریٹ جو ہے وہ کئی گنا زیادہ بڑھ جائے گا، کیونکہ ہماری حکومتوں کا کنٹرول ہی نہیں ہوتا. صرف باتیں ہوتی ہیں، جرمانے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو بات آئی گئی ہوگی، جس طرح آپ کے سامنے چینی ہے یا گندم ہے، آپ دیکھ رہے بالکل ہیں صحیح. کہ اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے اور نہ کوئی کنٹرول ہے.